बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरे पास इस वक्त 3 ऐसी खबरें हैं जो कि पाकिस्तानी अवाम के लिए तो ऐसी हैं कि उनको सुनकर आपके सीने फक्र से चौड़े हो जाएंगे, लेकिन जो भारतीय व्यूवर्स हैं मेरे, उनके दिमाग में एक चीज़ ये आ जाएगी कि क्या वो महफूज हैं, क्या उनको पाकिस्तान के खिलाफ वो बर्तरी हासिल है जिसका ढिंढोरा उनकी फौज पीटती रहती है। उनके रोंगटे खड़े करने के लिए ये 3 खबरें काफी हैं। देखें, पहली खबर आपको बताऊंगा आजाद कश्मीर के हवाले से कि जो भारत है वो आजाद कश्मीर के ऊपर हमला करने की, कब्जा करने की जो प्लानिंग बनाए हुए है, इस पर एक भारतीय फौजी ने, जनरल ने ऐसा बयान दिया है कि जिसके बाद तमाम भारतीय जो लोग हैं उनको ये पता चल जाएगा कि ऐसा मुमकिन नहीं है, और क्यों, इसके बारे में आपको बताने जा रहा हूँ। फिर हमारी जो इंटेलिजेंस एजेंसी है आईएसआई, उसने किस तरह रा को चारों शाने चित किया है ये भी आपको बताऊंगा। और फिर जो भारतीय तैयारे गिरे थे उनकी वीडियोस का क्या मामला है। और पाकिस्तान के खिलाफ तो खैर 3 महीने बाद इन्हें पता चला था ना, वो तो ख्वाब में देखा था इन्होंने, उसका तो कोई सबूत नहीं है, लेकिन जो हकीकत में हुआ था उसके सबूत अब मीडिया में आना शुरू हो गए हैं। हम आपको इस हवाले से तमाम तर डिटेल्स बताएंगे, ठीक है। शुरू करते हैं इस खबर से कि भारत के अंदर से एक ऐसा बयान सामने आया जिसने मोदी सरकार के दावों की जड़ें हिला दी हैं। एक रिटायर्ड भारतीय जनरल ने खुलेआम मान लिया है कि अगर भारत ने ऑपरेशन सिंदूर के दौरान आजाद कश्मीर पर कब्जा करने की कोशिश की होती तो भारत एक नई दलदल में फंस जाता। जी हाँ, देखें, भारत के एक साबिक लेफ्टिनेंट जनरल हैं कंधारे, और इनकी बड़ी अच्छी रेपुटेशन है भारत में। हर मीडिया चैनल इनको बुलाता है और ये डिफेंस के हवाले से अपने बेबाक और बड़े तजियों के हवाले से माने जाते हैं। इन्होंने वाजे कहा है कि पाकिस्तान के ज़ेरे इंतजाम कश्मीर पर हमला भारत के लिए एक ऐसी दलदल साबित होता जहां से निकलना नामुमकिन होता। इन वजूहात बताएं। इन्होंने कहा, एक तो आपको जो है वो पाकिस्तान की मजबूत आर्मी का सामना करना पड़ता अगर आप ऐसा मंसूबा बनाते, और वहां पे भी जीत के इम्कान जो हैं वो कोई इतने रोशन तो नहीं है, ठीक है। फिर आपको उस जगह को मेंटेन करने के लिए जो आर्मी चाहिए थी, जो असला चाहिए था, जो पैसा चाहिए था, वो भारत के 2047 में तरक्की याफ्ता मुल्कों की लिस्ट में शामिल होने के ख्वाब को चकनाचूर कर देता, क्योंकि वो आपको दिवालिया कर देता। क्योंकि पाकिस्तान ने तो पीछे हटना नहीं था, लगातार ये जंग चलनी थी और आपको मुआशी लिहाज से बहुत बड़ा नुकसान होना था, क्योंकि आप एक इलाके को अगर कैप्चर करके बैठे होते तो आपको उसको मेंटेन करना बहुत मुश्किल हो जाता, और पाकिस्तान जो कि जम्मू कश्मीर को भी छोड़ने को तैयार नहीं है, वो आज़ाद कश्मीर पर किसी हमले को तो कभी भी बर्दाश्त नहीं करता। और फिर जो अवाम उधर की है वो भी ये नहीं चाहती कि भारत यहाँ पे हमला करे और उन पे कब्जा करे, तो जो उनका रिएक्शन था उसको भी कंट्रोल करना पड़ना था आपको। तो एक बड़ी तादाद में आपको फौज चाहिए थी, बड़ी तादाद में पैसा और बड़ी तादाद में हथियार आपको चाहिए थे अगर आपने ऐसा कुछ करना था, और आपकी वो जो तरक्की थी वो 20-25 साल पीछे चली जाती, ठीक है। तो आप एक ऐसी दलदल में फंस जाते जहां से आपका निकलना नामुमकिन हो जाता। तो इस भारतीय लेफ्टिनेंट जनरल ने, जो कि रिटायर्ड हैं, इन्होंने मोदी हुकूमत को कहा कि आप जो है वो इस चीज से बाज रहें कि आप आजाद कश्मीर के ख्वाब देखना जो है वो छोड़ दें। अच्छा, ये एक खबर है। अब दूसरी खबर पाकिस्तान की आईएसआई और रा के बारे में है, लेकिन उससे पहले आपको ये बताऊं कि पाकिस्तान के वजीर जो हैं दिफा के, जो हमारे वजीर खारजा हैं मोहसिन नकवी साहब, उन्होंने ये कहा है कि हमारे पास भारत के 6 जो जहाज गिराए गए हैं उनके वीडियो सबूत मौजूद हैं। यानी कि अगर हमें किसी मौके पर ये सबूत दिखाने पड़े तो हम दिखा सकते हैं, हमारे पास वो वीडियो सबूत मौजूद हैं जिसमें ये वाज़े तौर पर दिखाया जा सकता है कि पाकिस्तान ने किस तरह भारत के राफेल तैयारों को तबाह किया था।
اور اگر آپ کے پاس ایسا کوئی ثبوت ہے تو آپ دکھا دیں۔ اور انہوں نے کہا کہ ہم نے فوری طور پر یہ بتایا تھا کہ ہم نے کتنے جہاز گرائے کیونکہ ہمارے پاس ثبوت تھے۔ آپ کو ثبوت ڈھونڈنے میں 90 دن لگے اور پھر جب نہیں ملے تو آپ نے خواب میں دیکھا، آپ کو پتا چلا کہ آپ نے بھی 6 ہی گرائے ہیں اور آپ نے آ کے میڈیا کو بتا دیا۔ تو محسن نقوی کا یہ جو بیان ہے یہ بھارت کو جو ہے وہ اب بہت زیادہ تنگ کرے گا۔ اب انہیں پتا چل چکا ہے کہ پاکستان کے پاس تو یہ ویڈیو ثبوت ہیں، اگر کسی بھی فورم پر اب بات کی گئی اور پاکستان نے کہیں یہ ثبوت دکھا دیے تو آپ کی کیا عزت رہ جائے گی، آپ خود اندازہ لگا لیں۔ آپ کی کوڑی کی عزت نہیں رہ جانی بھائی، ٹھیک ہے۔ آپ رافیل لے کر آئے تھے اور آپ نے سمجھا کہ JF-17 تھنڈر اور آپ کے J-10C جو ہیں وہ ان کو تو بس کچھ، یہ تو ہمارے آگے کوئی چیز ہی نہیں ہے، لیکن انہوں نے آپ کی ایسی ناک کاٹی ہے کہ آپ دنیا میں کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہے، ٹھیک ہے۔ اب ISI کے حوالے سے بات کریں۔ دیکھیں، ایک تو خبر ابھی پہلے میں نے آپ کو جو ہے وہ شیئر کی ہے کہ کس طرح سے 14 اگست کے اوپر بھارتی مہروں کا جو منصوبہ ہے وہ پاکستان کی ان گمنام ہیروز نے ناکام بنایا، لیکن آپریشن سندور سے پہلے ہماری ISI کے ہیروز نے مکمل تفصیلات پاکستان حکومت کو دے دی تھی اور محسن نقوی صاحب نے یہ دعویٰ کیا، انہوں نے کہا ہے کہ ہمارے پاس پورا ان کا پلان موجود تھا کہ یہ کیا کرنے جا رہے ہیں، ہم نے ان کو یہ ساری چیزیں ایگزیکیوٹ کرنے دی۔ آپریشن سندور کے بعد جو انہوں نے سب کچھ کیا، اس کا پورا پلان وہ کہتے ہیں ہمارے پاس موجود تھا، اور اسی وجہ سے جب انہوں نے آپریشن سندور میں حملہ کیا تھا ہم پہ تو ان کے جہاز بھی فوری طور پہ ہم نے گرائے تھے، اور اس کے بعد جب ہم نے حملہ کیا تھا تو ان کی تباہی مچ گئی تھی اور یہ فوراً بھاگے تھے امریکہ کی طرف کے خدا کے واسطے اب ہماری جان چھڑواؤ، کیونکہ انہیں پتا تھا کہ اب بہت بڑا کچھ ہونے والا ہے۔ بھارت اپنی طاقت دکھا چکا تھا 3-4 دنوں میں، لیکن جب پاکستان نے اپنی طاقت دکھانا شروع کی تو ان کی اینٹ سے اینٹ بچ گئی، یہ پھر اپنے پاپا کی طرف بھاگے۔ پاپا کو پہلے ہی پتا تھا پاکستان کیا کرنے والا ہے، اس نے کہا کہ اگر بچنا ہے نا، بچنا ہے تو یہ جنگ بند کرو ورنہ پاکستان تباہی پھیر دے گا، ٹھیک ہے۔ ان کے پاس کھونے کے لیے کچھ نہیں، لیکن آپ جو ہیں نا، آپ کی مٹی پلیت ہو جائے گی، ٹھیک ہے۔ تو مودی حکومت نے پھر جو ہے وہ سیز فائر کیا تھا، لیکن اس میں سب سے جو بڑی کامیابی ہے وہ پاکستان کی انٹیلیجنس اداروں کی ہے، جنہوں نے یہ سارا پلان پاکستان کو بتایا تھا، اور پاکستان تیار تھا، اور پاکستان نے اس تیاری کی بنا پر بھارت کو شکست دی تھی، اور پوری دنیا اس چیز کو تسلیم کرتی ہے۔ اگر کوئی اندھوں میں کانا راجا نہیں مانتا تو اس کی اپنی ایک مرضی ہے۔ خیر، آپ کو ہماری یہ خبریں کیسی لگیں، ویڈیو کیسی لگی، لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار اس حوالے سے لازمی کریں۔ خدا حافظ۔